बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं सना रियाज। और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब आपको अहम खबर से अपडेट करें। G20 ममालिक में से भी रिलीफ मिल गया है पाकिस्तान को। पाकिस्तानी कर्ज 1 साल के लिए मुअख्खर। पेरिस क्लब ने 1 मई से 31 दिसंबर तक पाकिस्तान का कर्जा मुअख्खर कर दिया। एलामिया के मुताबिक आलमगीर वबा कोरोना से निमटने के लिए पाकिस्तान का कर्जा मुअख्खर किया गया। कर्जा मुअख्खर सहूलत से पाकिस्तान को कर्जों की अदायगी में रिलीफ मिल सकेगा। पाकिस्तान के अलावा चाड, एथियोपिया और कांगो को भी रिलीफ दिया गया है। एलामिया के मुताबिक G20 ममालिक में भी कर्जों की तौखीर के लिए तौसीक कर चुके हैं। अहम खबर है, आपको आगाह कर रहे हैं। कर्जों के हवाले से रिलीफ मिल चुका है। G20 ममालिक में से भी रिलीफ मिल गया है। पाकिस्तानी कर्ज 1 साल के लिए मुअख्खर कर दिया गया। पेरिस क्लब ने भी 1 मई से 31 दिसंबर तक पाकिस्तान का कर्जा मुअख्खर कर दिया है। एलामिया के मुताबिक आलमगीर वबा कोरोना से निमटने के लिए पाकिस्तान का कर्जा मुअख्खर किया गया। कर्जा मुअख्खर सहूलत से पाकिस्तान को कर्जों की अदायगी में रिलीफ मिल सकेगा। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है कि सिंध को इस्लामाबाद की कॉलोनी ना समझा जाए। जो लोग वजीर आजम को गाइड करते हैं उनको मालूम होना चाहिए कि आईनी इजलास में ऐसा नहीं कर सकते। कौमी इक्तिसादी कौंसिल का इजलास में चारों सूबों के वज़राए आला को शिरकत के लिए इस्लामाबाद जाने से रोकने पर तनकीद की उन्होंने। मुराद अली शाह का मजीद कहना था कि इस्लामाबाद जाकर इजलास में शरीक होना चाहता था, क्योंकि 50-55 अफराद का इजलास हो सकता है तो 13 लोगों का इजलास क्यों नहीं हो सकता। लेकिन मुझे वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया गया कि आप इस्लामाबाद ना आए और अगर आ गए तो वीडियो लिंक में लेंगे और इजलास में आने नहीं देंगे। तो नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल जो कि एक आईनी, जिसकी मीटिंग, कैबिनेट भी आईनी इदारा है, लेकिन कैबिनेट की मीटिंग के बारे में आइन में कोई जिक्र नहीं है। वो रूल्स ऑफ बिजनेस में होता है फिर कि जी कैबिनेट की मीटिंग करनी है। नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल की मीटिंग आइन में लिखा है कि साल में 2 बार, कम से कम 2 बार होनी है। तो मैंने कहा जब वो 40-50 लोगों की मीटिंग हो सकती है तो ये 13 लोग हैं इसमें, एनईसी में 8 सूबों से होते हैं, हर सूबे से 2-4 प्राइम मिनिस्टर के नॉमिनी होते हैं और एक प्राइम मिनिस्टर साहब खुद उसको हेड करते हैं। 13 लोगों की ये बॉडी है। तो ये 13 लोग क्यों नहीं मिल सकते? मैंने कोशिश की, इंसिस्ट किया कि जी मैं इस्लामाबाद आना चाहता हूँ। एक और सूबे के चीफ मिनिस्टर भी चाह रहे थे कि इस्लामाबाद में ही हम जाएं, मीटिंग हो, लेकिन हमें बड़ा क्लियरली ये मैसेज दिया गया कि नहीं, आप इस्लामाबाद नहीं आए। अगर आप आ भी गए, ये बिल्कुल मैसेज इस तरीके से मिला था, आ भी गए तो हम आपको वीडियो लिंक पे लेंगे। आप जहाँ पे भी हों, अपने सिंध हाउस में बैठे हों, किसी होटल से आप कनेक्ट करें, रोड पे बैठ के कनेक्ट करें, हम आपको आने नहीं देंगे इस मीटिंग के अंदर। ये मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब से बिल्कुल इसी तरीके से जिक्र किया। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा जी मेरी ऐसी कोई डायरेक्शन नहीं थी। मैं प्राइम मिनिस्टर साहब को कसूरवार नहीं ठहराता, लेकिन ये जो लोग गाइड कर रहे हैं वजीर आजम को, उनको तो पता होना चाहिए कि जी ऐसे नहीं कर सकते आप। एक आईनी मीटिंग साल में 2 बार होनी होती है कम से कम, पहली बार साल में हो रही है। मुझे उम्मीद है 30 जून से पहले शायद एक और मीटिंग बुला लें, लेकिन मुश्किल है। तो कौमी इक्तिसादी कौंसिल के सालाना इजलास में सालाना तरक्याती प्रोग्राम का हजम 1324 अरब रुपए मंजूर कर लिया गया है। वजीर आजम इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी इक्तिसादी कौंसिल का इजलास हुआ। इजलास के दौरान सालाना तरक्याती प्रोग्राम पर भी तबादला ख्याल किया गया, जिसके बाद तरक्याती प्रोग्राम का हजम मंजूर कर लिया गया। दस्तावेज के मुताबिक सालाना तरक्याती प्रोग्राम का हजम 1324 अरब रुपए मंजूर कर लिया गया। वफाकी तरक्याती प्रोग्राम के लिए इजाफी 100 अरब रुपए के साथ 650 अरब रुपए मंजूर किए गए। सूबों के तरक्याती बजट का हजम 677 अरब रुपए रखा गया। इंसदाद कोरोना के लिए 70 अरब रुपए खसूसी मंसूबे मंजूर किए गए हैं। दस्तावेज के मुताबिक इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए 364 अरब रुपए के तरक्याती बजट मंजूर किया गया है। तवानाई के लिए 80 अरब रुपए, पानी के लिए 70 अरब रुपए, ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन के लिए 179 अरब का तरक्याती बजट मंजूर किया गया है। कोरोना वायरस के केसेस की तादाद के बाद कौमी असम्बली बजट इजलास के लिए कायद मंजूर कर लिए गए। 342 अरकान में से 89 अरकान शिरकत कर सकेंगे। कौमी असम्बली में वफाकी हुकूमत की तरफ से रवा हफ्ते बजट पेश किया जाना है।
कोरोना के बायस एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए कायदो ज़ाबित तय कर दिए गए हैं। कौमी असम्बली बजट इजलास के दौरान 1/4 अफराद सेशन में शिरकत कर सकेंगे। वज़ीर आज़म के मशीर बाबर अवान ने अपने ट्वीट में कहा कि कौमी असम्बली बजट इजलास के लिए 342 अरकान में से 1/4 86 अरकान एक वक्त में इजलास में शिरकत कर सकेंगे। ट्वीट में कहा गया कि बजट बहस के दौरान सिर्फ तकरीर करने वाले अरकान ऐवान में मौजूद होंगे। बात कर लेते हैं चीनी स्कैंडल के हवाले से। चीनी स्कैंडल इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट को पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन समेत 17 मिल्स मालिकान ने चैलेंज कर दिया है। जहांगीर तरीन मोनस इलाही खुसरो बख्तियार के भाई की मिल्स पेटिशनर में शामिल हैं। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि इंक्वायरी कमीशन की तश्कील गैर कानूनी थी। इंक्वायरी कमीशन की तश्कील, रिपोर्ट और काबीना से मंजूरी कल अदम करार दे दी जाए। दरख्वास्त गुजारों ने अपनी दरख्वास्त में वफाक, सेक्रेटरी दाखिला और वफाकी तहकीकाती इदारे को फरीक बनाया गया, जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान के मुआवन ख़ुसूसी बराए एहतसाब और दाखिला शहजाद अकबर, DGFIA वाजिद ज़िया और इंक्वायरी कमीशन के अरकान फरीकैन में शामिल हैं। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने जुमेरात को 3 साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी, नवाज शरीफ, शाहिद खान नवासी और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को तलब कर लिया। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में तोशा खाना केस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, यूसुफ रज़ा गिलानी को तलब कर लिया गया। इसी केस में साबिक सदर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ जरदारी को भी बुलाया गया है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने 2008 में इस वक्त के वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी से गैर कानूनी तौर पर गाड़ियां हासिल की थी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में LNG केस में साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान नवासी को भी तलब कर रखा है। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान ने महदूद पैमाने पर सियासी सरगर्मियां शुरू करने का ऐलान कर दिया। मुस्लिम लीग नून के वफ्द ने राना सनाउल्लाह की क़यादत में मुलाकात की और नवाज शरीफ का पैगाम भी पहुंचाया। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने महदूद पैमाने पर सियासी सरगर्मियां शुरू करने का ऐलान कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान से मुस्लिम लीग नून के वफ्द ने राना सनाउल्लाह की क़यादत में मुलाकात की और नवाज शरीफ का पैगाम पहुंचाया। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह का कहना था कि मिलकर तय करना चाहिए कि कैसे चलना है। अपोजिशन बेबस नहीं, कोरोना ना आता तो हालात कुछ और होते। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि कोरोना ने सबसे ज्यादा अपोजिशन को मुतासिर किया। नाअहल हुक्मरानों को हुकूमत का हक नहीं है। शहबाज शरीफ ने बैरून मुल्क मकीन पाकिस्तानियों को दरपेश शदीद मुश्किलात पर तशवीश का इजहार किया है। बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों की ताहाल अदम वापसी मुजरमाना लापरवाही काबिल मुज़म्मत है। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का कहना था कि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के पास पैसे खत्म हो चुके और टिकट के ज्यादा किराए वसूल किए जाने लगे हैं। वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा बयान देकर भूल जाते हैं। सफारत खानों की अदम ताउन की शिकायत आम है। ईद उल फितर से काबिल तमाम पाकिस्तानियों को वापसी के ऐलान का क्या हुआ? जायद किराए क्यों वसूल किए जाने लगे? शहबाज शरीफ ने कहा कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी वतन वापसी के लिए वज़ीर आज़म, वज़ीर खारजा सफारत खानों की सिफारिशें ढूंढने पर मजबूर हैं। तकरीर, बयान, दावे सब छोड़ें। हुकूमती बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की अमली मदद करें। उनकी वापसी का वाज़ेह प्लान तरतीब दें। बात करेंगे अब कोरोना वायरस के हवाले से। पाकिस्तान में कोरोना बेकाबू हो चुका, इकदामात भी बेसूद हो गए हैं। 24 घंटों में मजीद 83 मरीज इंतकाल कर चुके हैं। अमवात की तादाद 2255 हो गई है। मजीद 5385 अफराद में वायरस की तशखीस से तादाद 1,13,702 से तजावुज कर गई है। मजीद इस वक्त आपको बराह रास्त लिए चलते हैं शहजाद अकबर, जहां पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। पैसा टैक्स, इनकम टैक्स की मद में, सेल्स टैक्स की मद में और दीगर टैक्सेशन की मद में चोरी किया गया और ऑफ द बुक शुगर केन ख़रीदा गया, उसको क्रश किया गया, उसके नतीजे में चीनी बनाई गई। वो तमाम असेसमेंट पिछले 5 सालों की हो चुकी है। आपको याद होगा कि शुगर कमीशन के मेंबर्स में FBR के मेंबरान भी शामिल थे। ये असेसमेंट डिटर्मिनेशन वो कर चुके हैं। इन्हीं शवाहिद की रोशनी में अब ये वो रिकवरीज का काम होगा और एक एक मिल ने एक एक साल में 1 अरब से लेके 4-4 अरब रुपए तक को सिर्फ सेल्स टैक्स का फ्रॉड किया हुआ है। तो वो तमाम चीज़ें सामने इनके मौजूद हैं और ये गाइडलाइन भी है हमारी, जो इस वक्त हम ये चीज़ें भेज रहे हैं तमाम महकमों को। ये कह रहे हैं कि ये तो गाइडलाइन है आपके पास 5 सालों के लिए, आप 5 सालों से पीछे चले जाएं
تو آپ کو اس کے اندر بہت ساری چیزیں تو مزید ملیں گی کہ پچھلے سالوں میں یہ کیا ہوتا رہا ہے. اس کے بعد اسی طرح سے ہم نے SCCP FIA کو معاملات بھیجے ہیں کارپوریٹ فراڈ کے ساتھ ساتھ یہاں پہ جو ایکسپورٹ کی مد میں باضابطیاں ہوئی ہیں جس میں 20 ٹن کے ٹرک کے اندر 80 ٹن شوگر میٹرک ٹن شوگر کی ایکسپورٹ دکھائی جاتی رہی ہے جو کہ سراسر جسے کہتے ہیں نا آن دا فیس آف اٹ ہی فراڈ ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو رکنی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی ریکمینڈ کیا ہے اور اس میں ٹائم لائن دی ہے اور رپورٹنگ اس میں آپ میٹرکس میں دیکھیں گے باقاعدہ لکھا ہوا ہے کہ کس نے کرنا ہے, کیسے اس نے رپورٹنگ کرنی ہے. یہ نیب ہے, نیب کے بعد جہاں پہ FIA ہے اس نے تھرو منسٹری آف انٹیریئر پرائم منسٹر آفس کو رپورٹ کرنا ہے. SCCP ہے اس نے تھرو منسٹری آف فائنانس رپورٹ کرنا ہے, اس کو ٹائم دیا گیا ہے 90 دن 60 دن. جو زیادہ ضروری چیز اس کے اندر ہے کہ دیکھیے جب تک اداروں کے اندر سے لوگ نہ ملے ہوئے ہیں یہ ممکن نہیں ہو سکتا. شوگر مافیا شوگر گروپس بہت سٹرونگ ہیں, ان کی جو پہنچ ہے اداروں کے اندر تک ہے, تو وہ جو لوگ آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہیں اور جنہوں نے یہ چیزیں ماضی میں اپروو کی ہیں ان محکموں کو, چاہے وہ FIA ہے, SCCP ہے, CCP کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان ہے یا کوئی اور ادارہ ہے, ان تمام کو یہ ریکمنڈیشن کی گئی ہے کہ آپ نے ان لوگوں کے خلاف پروسیڈنگز کرنی ہیں, ڈسپلنری پروسیڈنگز کرنی ہیں, جہاں پہ کرمنل پروسیڈنگز کرنی پڑیں وہ کریں. کچھ لوگوں کو تو آئیڈینٹیفائی کر دیا گیا ہے اس کے اندر. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی اس کے اندر لکھا ہے اور اس کی طرف میری توجہ وہ آج ثناءاللہ نہیں آئے, میرے بڑے فیورٹ ہیں, وہی ہمیشہ وہ دلاتے تھے, آڈیٹرز جنہوں نے جو انڈیپینڈنٹ آڈیٹرز ہیں جو یہ آڈٹ کرتے ہیں ہر سال اور وہ آڈٹ ایکسٹرنل آڈیٹر کا ہوتا ہے جو SCCP میں رولز کے مطابق سبمٹ ہوتا ہے, تو وہ جو آن دا فیس آف اٹ بھی اس کے اندر فراڈز تھے جو انہوں نے ڈیٹیکٹ نہیں کیے ان کے اوپر بھی ہم نے کہا ہے کہ SCCP ریفرنسز بھیجے ان کی ریگولیٹری باڈیز کو کہ ان کو بلیک لسٹ کیا جائے, کیونکہ یہ پھر آپ نے ایک مذاق بنا کے رکھ دیا ہے سسٹم کو اور اس میں بڑی بڑی آڈٹ فرمز ہیں اور یہ چوری ان تمام کی ملی بھگت کے بغیر نہیں ہو سکتی. تو یہ تمام مفصل سفارشات جو ہیں یہ ایک میٹرکس ہے پورا 16 پیجز کا جو ایک بنا کے تمام اداروں کو بھیجا جا رہا ہے. اب اس میں جو دوسری سب سے پہلی میں نے آپ سے بڑی چیز شیئر کرنی تھی آج کے لیے وہ ہے یہ جو پہلا ریفرنس اس کے نتیجے میں ہے یہ ہم نے آج بھیج دیا ہے چیئرمین نیب کو. یہ اس کی کاپی ہے, اس کے ساتھ کافی زیادہ انیکسچرز ہیں. انہیں ہم نے بیسیکلی یہ ریکویسٹ کی ہے کہ یہ جو انکوائری کمیشن بنا تھا اور اس کے نتیجے میں جو بھی ہمارے پاس انفارمیشن آئی ہے اور جو سفارشات آئی ہیں جو فائنڈنگز ہیں ان کی روشنی میں اب انہوں نے اس کے اوپر کارروائی کرنی ہے, بیکاز جو سبسڈی کا معاملہ ہے جہاں پہ پبلک آفس ہولڈر ہیں, چاہے وہ شوگر ایڈوائزری بورڈ کا ہیڈ تھا, سیکرٹری تھا, منسٹر تھا, ECC, جو بھی جس کا جو کردار ہے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کمیشن کی رپورٹ میں لکھ دیا گیا ہے. باقی نیب نے اپنی انویسٹیگیشن بھی کرنی ہے کیونکہ جو کمیشن کی رپورٹ ہے یہ محض اس کے لیے ایک سٹارٹنگ گراؤنڈ ہے, وہ تو سفارشات ہیں, ضروری نہیں ہے کہ نیب اس کے اوپر منوان عمل کرے, وہ آگے بھی جا سکتا ہے پیچھے بھی جا سکتا ہے. تو اس صورت میں ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیکشن 9 جو ہے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس کا اس کے مطابق آفینس بنتا ہے, تو انہیں اس کے اوپر بھی کارروائی کرنی ہے ان 5 سالوں کی سبسڈی کے اوپر. اور یہاں پہ میں یہ بتاتا چلوں کہ آپ اس کو جب یہ لیٹر کو بھی پڑھیں گے اور اس کی جو ساتھ میٹرکس لگا ہوا ہے جو اس کے انیکسچرز ہیں واضح ہو جائے گا کہ ہم نے اپنے دور کی بھی دی ہوئی محض 2.4 ارب روپے کی سبسڈی اس کا بھی احتساب کیا ہے اور اس کو بھی فردر کوئی تفریق نہیں رکھی. جو ہم نے ترازو انصاف کا دوسرے کے لیے رکھا, پچھلے 4 سالوں کے لیے رکھا, اس کو اپنے 1 سال کے لیے بھی رکھا, خود کو بھی احتساب کے لیے پیش کر دیا. اور یہ جو آج میں آپ کے ساتھ بیٹھ کے یہ شیئر کر رہا ہوں اور یہ پریس کانفرنس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ احتساب اور انصاف ٹرانسپیرنسی کے بغیر نہیں ہو سکتا. جب تک آپ جو کام کر رہے ہیں وہ ٹرانسپیرنٹ نہ ہو, شفاف طریقے سے نہ ہو, فریڈم آف انفارمیشن نہ ہو, اس میں کوئی شفافیت نظر نہیں آتی. اس لیے ہم تو کوئی بند دروازوں کے پیچھے کام نہیں کر رہے, کھلم کھلا کام کر رہے ہیں. یہ چیزیں تمام
ہم پبلک کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے ایچ اینڈ ایوری سٹیپ جو اس پہ لیا جائے گا. بتائیں کہ معاون خصوصی شہزاد اکبر کی میڈیا بریفنگ جاری، جس میں انہوں نے کہا کہ فوجداری قوانین کے تحت مقدمات درج ہوں گے. 5 سال میں 29 ارب روپے کی سبسڈی کا جائزہ لیا گیا. دوسری جانب ان کا کہنا تھا کہ سفارشات کی روشنی میں کسی بھی کارروائی کی منظوری دی گئی ہے. معاون خصوصی شہزاد اکبر کی میڈیا بریفنگ، ان کا کہنا تھا کہ فوجداری قوانین کے تحت مقدمات درج ہوں گے. معاون خصوصی شہزاد اکبر نے میڈیا بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ 5 سال میں 29 ارب کی سبسڈی دی گئی. وزیر اعظم نے شوگر کمیشن کی سفارشات کی منظوری دی. سفارشات کی روشنی میں کسی بھی کارروائی کی منظوری دی گئی ہے. پاکستان میں کرونا بے قابو ہو گیا، اقدامات بے سود ثابت ہو گئے. 24 گھنٹوں میں مزید 83 مریض انتقال کر گئے. اموات کی تعداد 2255 ہو گئی. مزید 5385 افراد میں وائرس کی تشخیص سے تعداد 1,13,702 سے تجاوز کر گئی. اب تک صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 36,308 ہو گئی. پاکستان میں لاک ڈاؤن میں نرمی اور عوام کی لاپرواہی گلے کا پھندا بن چکی. 24 گھنٹوں میں کرونا سے 83 مریض انتقال کر چکے. اموات کی تعداد 2255 ہو گئی. سندھ میں 696، پنجاب میں 807، خیبر پختونخوا میں 610، بلوچستان میں 62، گلگت بلتستان میں 14، آزاد کشمیر میں 9 اور اسلام آباد میں 57 مریض انتقال کر چکے ہیں. مزید 5385 افراد میں کرونا وائرس کی تشخیص ہو چکی. مریضوں کی تعداد 1,13,702 تک پہنچ چکی ہے. پنجاب میں 43,460، سندھ میں 41,330، خیبر پختونخوا میں 14,527، بلوچستان میں 7,031، گلگت بلتستان میں 974، اسلام آباد میں 5,963، آزاد کشمیر میں 444 مریض ہو چکے. ملک بھر میں 36,308 مریض صحت یاب ہو کر گھروں کو لوٹ چکے. دنیا بھر میں کرونا سے ہلاکتوں کی تعداد 4,15,000 ہو گئی. مریضوں کی تعداد 73,70,000 تک جا پہنچی. 36,40,000 مریض صحت یاب ہوئے. کرونا وائرس دنیا بھر میں 4,15,000 زندگیاں نگل چکا ہے. مریضوں کی تعداد 73,70,000 تک جا پہنچی. امریکہ میں 20,50,000 افراد میں وائرس منتقل ہو چکا. ہلاکتوں کی تعداد 1,15,000 ہو گئی. برطانیہ میں 40,883، اٹلی میں 34,063، اسپین میں 27,136، فرانس میں 29,296، جرمنی میں 8,831، برازیل میں 38,497 افراد ہلاک ہو چکے. کینیڈا میں 7,900، روس میں 6,358، بھارت میں 8,000، ترکی میں 4,729، ایران میں 8,506، افغانستان میں 400 اور سعودی عرب میں 819 اموات اب تک ہو چکی ہیں. وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر ظفر مرزا کہتے ہیں کہ عالمی ادارہ صحت کی تجاویز پر عمل درآمد ضروری نہیں. 2 ہفتے لاک ڈاؤن، 2 ہفتے نرمی کی تجویز زیر غور نہیں. عالمی ادارہ صحت نے صرف وبا کو دیکھنا ہوتا ہے. ڈاکٹر ظفر مرزا کا کہنا تھا کہ عوام نے سمجھا رمضان مبارک کے ساتھ کرونا بھی ختم ہو چکا. رویے میں تبدیلی تک کرونا سے نمٹا نہیں جا سکتا. جو سیکٹرز بند ہیں وہ بند ہی رہیں گے. عوام کے لیے جو بہتر ہے وہی فیصلے کر رہے ہیں. کرونا کے ساتھ زندگی کو چلانا ہے. ظفر مرزا نے مزید کہا کہ معاملے پر سوچی سمجھی حکمت عملی اپنائی ہے. آنے والے دنوں میں کرونا کیسز بڑھتے ہوئے نظر آ رہے. حالات خراب ہوئے تو لاک ڈاؤن بھی لگ سکتا ہے. حکومت کے پاس یہ آپشن ابھی تک موجود ہے. مراد سعید نے کہا ہے کہ سٹیل ملز نجکاری کا فیصلہ مسلم لیگ نون کے دور میں ہوا. تمام ادارے پچھلی حکومتوں کی وجہ سے خسارے میں ہیں. 2013 میں 41 اداروں کی نجکاری کی باتیں ہوئی. قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے مراد سعید نے کہا کہ واقعی ایک زرداری سب اداروں پر بھاری ثابت ہوا. ہماری سیاست، نظریہ اور سوچ الگ ہو سکتی ہے، لیکن ہمیں اس بات پر ایک ہو جانا چاہیے. ایک سابق وزیر اعظم نے بیان دیا تھا کہ اجلاس بلا لیں، اگر کچھ ہوا تو میں ذمہ دار ہوں گا. آج وہ خود کرونا وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں. پھر آتی ہے پیپلز پارٹی اور انہوں نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ ایک زرداری سب پر باری. پاکستان کے تمام اداروں پر اپنی باری گزرا. 2008-9 کا ان کا پہلا سال پاکستان میں پہلی دفعہ یہ جو 2007-8 میں جو منافع میں سٹیل مل تھا وہ 8-9 میں خسارے میں چلا جاتا ہے. اور ان کا ہر گزرتا سال پاکستان کے عوام کے اوپر مزید بوجھ پڑتا ہے. سٹیل مل کے خسارے میں مزید اضافہ ہوتا ہے. پھر آتی ہے نون کی حکومت. سپیکر صاحب 2013-14 مزید سٹیل مل کا خسارہ بڑا. اعلان ہوتا ہے بیچ دو. اور مجھے یاد پڑتا ہے سپیکر صاحب، مجھے اس لیے یاد پڑتا ہے کہ انہوں نے کہا پی آئی اے بیچ دو، سٹیل مل بیچ دو، یہ ادارے بیچ دو. میں یہاں پہ کھڑا ہو گیا، میں نے کہا کہ حکومت نہ ہوئی، اولیکس ہوا، ہر چیز بیچ دو.
2014-15 में मजीद खसारा इन्होंने बढ़ा दिया। और स्पीकर साहब बात कहां तक पहुंची, 2015 का साल आता है, नून लीग के दौर में न इनसे प्राइवेटाइज होता है, न इनसे खसारा खत्म होता है, न रिफॉर्म्स का कोई एजेंडा होता है, न इनके पास कोई सलाहियत होती है। तो स्पीकर साहब करते क्या है कि वहां से गैस कनेक्शन वगैरह बंद करके जिस वक्त काम चल रहा था स्टील मिल के ऊपर, उसी वक्त उसको बंद कर दिया। और मैं मीडिया को कहता हूं स्पीकर साहब, मैं पीपल्स पार्टी नून लीग वालों को स्पीकर साहब आपको कहता हूं कि कैमरों के साथ चलते हैं उस स्टील मिल के अंदर, उसको खोलते हैं और दिखाते हैं स्पीकर साहब कि किस बेदर्दी से उस स्टील मिल को बंद कर दिया गया था 2015 में। तो स्पीकर साहब ये बड़ी दर्दनाक कहानी है और ये जुल्म हुआ है। अब मैं आता हूं स्पीकर साहब कि हम क्या करने जा रहे हैं। खसारे में चला गया पीपल्स पार्टी के दौर में, मजीद खसारा हुआ नून लीग के दौर में, बंद किया इन्होंने। इमरान खान और उसकी काबीना ने फैसला किया कि अगर आप हर साल। और अब खबर यह है कि वफाकी वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान कहते हैं कि कराची तैयारा हादसे की रिपोर्ट 22 जून को कौमी असम्बली में पेश की जाएगी। माजी में तैयारों को 6 हादसात पेश आए जिनकी इंक्वायरी रिपोर्ट सामने नहीं लाई गई। कौमी असम्बली में खिताब करते हुए वजीर हवाबाजी का कहना था कि PIA में 546 अफराद को सियासी तौर पर जाली डिग्रियों पर नौकरियां दी गई। पायलट्स जाली लाइसेंसों में मुलव्वस रहे। सर, अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि नियर पास्ट में, मैं ज्यादा पीछे नहीं जाना चाहता, नियर पास्ट में 6 एक्सीडेंट्स हो चुके हैं। बोजा एयरलाइन का तैयारा, वो भी इस्लामाबाद के गिरदोनवा में गिरा, 150 के लगभग हलाकतें हुई। एग्जैक्ट इंक्वायरी रिपोर्ट सामने नहीं आ सकी। एयर ब्लू का तैयारा, मेरी आंखों के सामने, मैं इस्लामाबाद में मौजूद था, मरगल्ला की पहाड़ियों से टकराया, सैकड़ों बेगुनाह जाने जाया हुई। मुबम सी रिपोर्ट आई, एग्जैक्ट रिपोर्ट नहीं आ सकी। इसी तरह पिछले दौर में चित्राल से आने वाला एक ATR छोटा जहाज हवेलियां के करीब, वो भी हादसे का शिकार हुआ। एग्जैक्ट इंक्वायरी रिपोर्ट हाउस में या अवामुन नास के सामने सबमिट नहीं की जा सकी। इसी तरह एक क्रैश लैंडिंग गिलगित में भी हुई। तो इतने हादसे, और अगर मैं देखता हूं अपने आप को, अपने फ्लीट को देखता हूं कि 31 एयरक्राफ्ट का फ्लीट है और इतने हादसों का शिकार हो रहा है, कुछ तो वजह है, कोई तो इसका जिम्मेदार है। किसी को तो जिम्मेदारी लेनी होगी, किसी को जिम्मेदार ठहराना होगा, किसी के गले तक हाथ ले जाना होगा, उसे हिसाब देना होगा, हिसाब चुकाना होगा कि आखिर इसका जिम्मेदार कौन। मैं देखता हूं दुनिया की बड़ी एयरलाइंस, टर्किश एयरलाइन 300 जहाजों पर मुश्तमिल है उसका फ्लीट, 280 डेस्टिनेशंस कवर करती हैं, कोई हादसा नहीं। एमिरेट्स 280 का फ्लीट 256 डेस्टिनेशंस कवर करती हैं, कोई हादसा नहीं। तो PIA 31 जहाजों का फ्लीट, 56 डेस्टिनेशंस और पै दर पै हादसे। तो ये अफसोस की बात है, बायस निदामत भी है हमारे लिए। ये नहीं कि मैं वजीर हूं या हम हुकूमत में है, हमारे लिए मैं कह रहा हूं हम सब लोग इसके जिम्मेदार हैं। लेकिन मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन का कहना है कि कोरोना वायरस से डरने की बजाय अल्लाह से डरें। दवा के साथ साथ दुआ का होना बहुत जरूरी है। चौधरी शुजात हुसैन ने अपने बयान में कहा कि मजदूरी करने वालों, अपने मुलाजमीन और इर्द गिर्द गरीब और मुस्तहिक लोगों को भी ढूंढें और उनको खाना दें। जब अल्लाह राजी होता है तभी मौजज़ात होते हैं। इसकी मिसाल मेरी अपनी जिंदगी है। चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि ईमान है कि अल्लाह राजी हो तो सब कुछ ठीक हो जाता है। ये वाकई लम्हा फिक्रिया है। कोरोना वायरस से डरने की बजाय अल्लाह से डरें। काफ लीग के सदर का कहना था कि हम सबको अपने गिरबान में झांकने की जरूरत है, अपनी गलतियों का एहसास करके अल्लाह ताला से माफी मांगनी चाहिए। ये समझने की बात है कि पूरी दुनिया में ताकत का मयार बदल चुका है। खबरें और भी हैं, शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे वेलकम बैक। लाहौर की मार्केट्स और बाजारों में कोरोना के हवाले से SOPs की खिलाफवर्जी जारी है। हुकूमत SOPs पर अमल दरामद करवाने में नाकाम हो गई। देखते हैं शोएब हाशमी की ये रिपोर्ट। लाहौर की इशरा बाजार में अक्सर दुकानदारों ने मास्क पहने, ना ही दुकानों में सैनिटाइजर रखे, तहम मास्क ना पहनने के बहाने तलाश कर लिए। सर अभी मास्क जो ना, अभी मैं आया हूँ, मैं तो चाय पी रहा था। अच्छा। उसकी वजह से मैंने उतार के रखा है। नहीं, ये रिव्यू नहीं देता मैं,
मेरे पास है ये नमाज पढ़ने अभी गया था तो अभी उतारा हुआ था। बाजार में आने वाले खरीदार भी SOPs की खिलाफ वर्जी करते नजर आए। शहरियों ने मास्क पहनने और ना ही सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखा। हुकूमत की मार्केट्स के हवाले से बनाए गए SOPs पर अमल दरामद की कोशिशें कामयाब नहीं हो रही। शहरियों को भी कोरोना से बचने के लिए SOPs की पाबंदी पर अमल करना चाहिए। कैमरामैन नईम अहमद के साथ शुएब हाशमी, TV टुडे, लाहौर। साबिक वज़ीर-ए-आज़म बेनज़ीर भुट्टो, यूसुफ रज़ा गिलानी और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के खिलाफ इल्जामात लगाने वाली अमरीकी खातून का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डालने की दरख्वास्त वज़ारत दाखिला को मौसूल हो गई है। सिंथिया रिची का नाम ECL में डालने की दरख्वास्त सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला के चेयरमैन सेनेटर रहमान मलिक की जानिब से दी गई है। रहमान मलिक के मुतालबे पर दाखिला कमेटी के डायरेक्टर तनवीर अहमद ने सेक्रेटरी दाखिला को खत में कहा है कि सिंथिया रिची के खिलाफ बेनज़ीर भुट्टो की तौहीन और दीगर अमूर अदालतों में हैं, इसलिए उनका नाम ECL में डाला जाए। पाकिस्तानी सियासत में तहलका मचाने वाली अमरीकी खातून सिंथिया रिची का कहना है कि आसिफ जरदारी की पार्टी समझती है कि धमकियां देकर खामोश करा देंगे। अमरीकी खातून का कहना था कि पीपल्स पार्टी के खिलाफ इससे कहीं ज्यादा सबूत जमा कर लिए हैं जो इंसाफ के लिए दरकार होते हैं। अभी तो उन्होंने सिर्फ शुरुआत की है। आसिफ अली जरदारी की पार्टी समझती है कि मुझे ज्यादती का निशाना बनाने के बाद धमकियां देकर खामोश करवा लिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने बिलावल भुट्टो जरदारी का मौक़िफ़ तस्लीम करते हुए माली गोशवारों में तजाद का मामला निपटा दिया है। इलेक्शन कमीशन मेंबर पंजाब अल्ताफ इब्राहिम कुरैशी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने माली गोशवारों से मुतालिक समाअत की। बिलावल भुट्टो जरदारी के वकील फारूक एच नाइक इलेक्शन कमीशन में पेश हुए और नया जवाब जमा करवाया। फारूक एच नाइक ने कहा कि तमाम चीजों की दस्तावेजात इलेक्शन कमीशन में जमा करवा चुके। इलेक्शन कमीशन ने दस्तावेजात का जायजा लेने के बाद मामला निपटा दिया। पाकिस्तान ने भारत की जानिब से LOC पर सीज़फायर मुआहदे की खिलाफवर्जी पर सीनियर भारतीय सिफारतकार को दफ्तर खारिजा तलब करके एहतजाज किया। तर्जमान दफ्तर खारिजा आयशा फारूकी ने कहा कि भारतीय फौज LOC पर और दूसरी जानिब वर्किंग बाउंड्री पर सिविल आबादियों को मुसलसल निशाना बना रही है। 2020 में भारत ने 1296 मरतबा सीज़फायर मुआहदे की खिलाफवर्जियाँ की हैं। रवां बरस LOC पर भारतीय इश्तियाल अंगेजियों में 7 शहीद जबकि 98 शदीद जख्मी हो चुके हैं। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय फौज ने रियासी दहशतगर्दी का सिलसिला जारी रखते हुए जन्नत नजीर वादी में मजीद 5 नौजवानों को शहीद कर दिया। मकबूजा वादी के जिला शोपियां में भारतीय फौज ने नौजवानों को नाम नहाद सर्च ऑपरेशन पर शहीद कर दिया। सर्च ऑपरेशन के दौरान मुजालिम फौज ने दाखिली और खारजी रास्ते ब्लॉक कर दिए। 4 रोज के दौरान रियासती दहशतगर्दी का जिला शोपियां में ये तीसरा वाकया है। इस ऑपरेशन के दौरान 14 साला नौजवान भी शहीद हुआ जबकि मुतादिद लोग भी जख्मी हुए। काबिज फौज ने मुतादिद घरों को मस्मार कर दिया। शहर कायद के इलाके लयारी में जमीन बोस होने वाली इमारत के मलबे से मजीद 4 लाशें निकाली जा चुकी हैं। मलबे से निकाली जाने वाली लाशों की तादाद 22 हो चुकी। कराची से मलिक मुनव्वर हुसैन की ये रिपोर्ट देखिए। रेस्क्यू काम के मुताबिक इमारत के मलबे से रात से अब तक मजीद 4 अफराद की लाशें निकाली गयी और अब तक मजमूई तौर पर 22 अफराद की लाशें निकाली जा चुकी हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन में पाक आर्मी, रेंजर्स, पुलिस और मुख्तलिफ इमदादी इदारे हिस्सा ले रहे हैं। इमदादी टीमों के मुताबिक इमारत के मलबे से तमाम लाशों को निकाल लिया गया है। मजीद कोई लाश है या नहीं एहतियाती तौर पर देखा जा रहा है। सूबाई वज़रा कमिश्नर कराची समेत DG रेंजर ने भी जाए वकूए का दौरा किया और रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा लेने वाले अफसरान, एहलकारों और रेस्क्यू वर्कर्स की कोशिशों को सराहा। दूसरी जानिब हादसे में जामबाग 3 भाइयों और 1 बच्ची समेत 6 अफराद की नमाज जनाजा लियारी खड्डा मार्केट की मस्जिद में अदा की गई, जिसके बाद मकामी कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। वाज़ेह रहे कि लियारी में गिरने वाली रिहायशी इमारत में 40 फ्लैट थे जबकि इमारत पर पेंट हाउस भी तमीर किया गया था। कैमरामैन आमिद राव के साथ मलिक मुनव्वर हुसैन, TV टुडे, कराची। रैप ट्यूटर्स इंटरनेशनल। अमेरिका में पुलिस एहलकार के हाथों कत्ल स्याफॉर्म जॉर्ज फ्लॉयड की आखिरी रसूमात ह्यूस्टन में अदा कर दी गई।
جارج فلائڈ کی آخری رسومات میں رشتہ داروں اور دوستوں سمیت 500 افراد کو مدعو کیا گیا تھا، جبکہ یادگاری تقریب میں جیمی فاکس سمیت ہالی ووڈ کی نامور شخصیات نے بھی شرکت کی۔ تقریب سے گفتگو میں مقتول کے گھر والوں نے انصاف کی فراہمی کا مطالبہ کیا۔ سابق امریکی نائب صدر جو بائیڈن نے ویڈیو پیغام میں کہا کہ امریکہ کو نسل پرستی سے بچانا ہوگا، تمام امریکی مساوی سلوک کے حقدار ہیں۔ امریکہ میں سیاہ فاموں کے مظاہروں کے دوران تاریخ میں پہلی بار سیاہ فام جنرل کو سروس چیف مقرر کر دیا گیا۔ امریکی سینٹ نے متفقہ طور پر سیاہ فام آفیسر جنرل چارلس براؤن کو امریکی فضائیہ کا چیف آف سٹاف مقرر کر دیا، جو امریکی تاریخ میں کسی بھی ملٹری سروس کی کمان کرنے والے پہلے سیاہ فام جنرل ہیں۔ امریکہ کے نائب صدر مائک نے کہا ہے کہ جنرل چارلس کی تقرری سے متعلق ووٹنگ کی صدارت کی، جس میں جنرل چارلس کو 98 ووٹ ملے اور ان کی مخالفت میں ایک بھی ووٹ نہیں آیا۔ فلسطین کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اسرائیل کو مغربی کنارے پر قبضے کے سنگین نتائج بھگتنے پڑیں گے۔ فلسطین کے وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ مغربی کنارے پر قبضے سے امن کی تمام امیدیں ختم ہو جائیں گی۔ اب وقت آ گیا ہے کہ عالمی برادری کو اسرائیل پر دباؤ ڈالنا چاہیے۔ فلسطینی کسی بھی صورت اسرائیل کو منمانی کی اجازت نہیں دیں گے۔ اور اب علاقائی خبریں۔ منڈی بہاؤدین ڈی سی مہتاب وسیم اظہر کی ہدایت پر ڈیپٹی ڈائریکٹر زراعت محمد اقبال نے موضوع لیول کو کسٹ کنٹرول کمیٹیوں کی ٹریننگ اور اپلیکیشن کے استعمال کے بارے میں آگاہ کیا۔ اے ڈی سی ملک غضنفر اور اسسٹنٹ کمشنر عباس ذوالقرنین اوان بھی موجود تھے۔ دیکھتے ہیں منڈی بہاؤدین سے مدثر اوان کی یہ رپورٹ۔ ڈپٹی کمشنر مہتاب وسیم اظہر کی ہدایت پر ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت نے نمبرداروں اور ماسٹر ٹرینرز کو ٹڈی دل کی اہمیت اور پی ڈی ایم کی طرف سے جاری کردہ لوکسٹ سروے اپلیکیشن کے بارے میں آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ موضوع لیول کمیٹیوں کی ٹریننگ اور لوکسٹ سروے اپلیکیشن کمیٹیوں کی تربیت 1 ہفتے کے اندر مکمل کی جائے تاکہ لوکسٹ کے عملے کی صورت میں صحیح اور یقینی اطلاع دی جا سکے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ملک غضنفر علی اوان نے کہا کہ لوکسٹ فوڈ سیکورٹی کے لیے سنگین خطرہ ہے اور اس کے تدارک کے لیے ہم سب کو اپنی قومی ذمہ داری ادا کرنی ہوگی۔ اسسٹنٹ کمشنر منڈی بہاؤدین ملک عباس ذوالقرنین اوان نے ٹڈی دل کے حملے کی صورت میں ضلعی انتظامیہ کی تیاریوں میں جاری بھرپور آگاہی مہم کے بارے میں بتایا۔ انہوں نے کسانوں سے اپیل کی کہ وہ انتظامیہ کا ساتھ دیں اور ٹڈی دل کے بارے میں اطلاع ضلعی کنٹرول روم کے واٹس ایپ نمبر پر دیں تاکہ اس پر فوری ایکشن لیا جا سکے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مدثر اوان، ٹی وی ٹوڈے نیوز، منڈی بہاؤدین۔ رخ کرتے ہیں لال سوہانرا کا۔ لال سوہانرا ٹڈی دل کے بعد اب کپاس کی فصل پر گلابی سنڈی کے حملے نے کاشتکاروں کو پریشان کر دیا ہے۔ دیکھتے ہیں لال سوہانرا سے فاروق امبو کی رپورٹ۔ لال سوہانرا اور اس کی گردنواں میں گلابی سنڈی کا حملہ کپاس کی فصل خطرے سے دوچار ہے۔ متعلقہ محکمے خاموش، کسان پریشان ہیں۔ عرصہ تقریباً 4-5 سال سے کسان مسلسل نقصان برداشت کر رہا ہے۔ کبھی ٹڈی دل کے حملے تو کبھی بارشوں سے فصل خراب ہو جاتی ہے۔ امثال بھی لال سوہانرا کے نوائی علاقوں موزہ گڈن سکندر والا، موزہ لال سوہانرا اور موزہ گوٹ شاہ محمد اور دیگر چکوک میں کپاس کی فصل پر چند دن قبل رنگ برنگے پروانے آنے کے بعد اچانک گلابی سنڈی نے حملہ کر دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کپاس کے لہلاتے کھیت اس کیڑے کا ترن والا بنتے جا رہے ہیں۔ کپاس کے ہر بننے والے پھول میں گلابی سنڈی دکھائی دیتی ہے۔ عجیب منطق ہے کہ ذمہ دار محکمے خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں اور ان میں سے اس کیڑے کو تدارک کے لیے کوئی حرکت نظر نہیں آ رہی۔ کسان پریشان حال ہیں اور حکام بالا سے مطالبہ کرتے ہیں کہ گلابی سنڈی کو بروقت تدارک کر کے غریب کسانوں کو لاکھوں روپے کے نقصان سے بچایا جائے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ فاروق امبو، ٹی وی ٹوڈے، لال سوہانرا۔ عارف والا محلہ مشتاق نگر میں پسند کی شادی کے رنج پر لڑکے والوں کا لڑکی کے گھر پر دھاوا، ڈنڈوں، سوٹوں اور اینٹوں کا آزادانہ استعمال، جس کی فوٹیج ٹی وی ٹوڈے نے حاصل کر لی۔ تھانہ سٹی کی حدود محلہ مشتاق نگر میدان جنگ بن گیا جب پسند کی شادی کے رنج پر لڑکے والوں نے لڑکی کے گھر دھاوا بول دیا، جس میں ڈنڈوں، سوٹوں اور اینٹوں کا آزادانہ استعمال کیا گیا۔
فیروزوالا تھانہ فیکٹری ایریا پولیس نے آنکھوں پر پٹی باندھ لی، غریب کی 2 جوان سالہ بیٹیوں کو اغوا کر لیا۔ ٹریفک حوالدار سرفراز نے 23 سالہ سمیرہ کو گھر سے اغوا کر لیا۔ تھانہ فیکٹری ایریا پولیس کو درخواست دینے پر سرفراز نے دوسری بیٹی کو بھی اغوا کر لیا۔ 5 روز سے غریب ماں بچیوں کی بازیابی کے لیے دربدر کی ٹھوکریں کھانے لگی۔ پولیس سے مدد مانگنے پر ایس ایچ او نے درخواست واپس لینے کا مشورہ دے دیا۔ فیروزوالا تھانہ فیکٹری ایریا کارروائی نہ ہونے پر انصاف لینے خاتون ڈی ایس پی فیروزوالا کے پاس دھکے کھانے لگی۔ خبروں کا سلسلہ اختتام کو پہنچا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔